हाँ भाई, एक क्लिप मेरे बारे में बहुत ज्यादा चल रहा है। मैं बयान में ये कह रहा था कि बच्चियों को पढ़ाना ससुराल की जिम्मेदारी है, माँ बाप की नहीं है। उसमें खास मैसेज देना था मैंने, और वो पूरा बयान इसी टॉपिक पर था। उसको गलत रुख लेके चलाया है एक अखबार ने भी, और कुछ चैनल्स ने भी, और कुछ लिबरल लोगों ने बड़े तबसरे किए कि देखो ये मौलवी लोगों को कह रहा है कि बच्चियों को मत पढ़ाओ, जाहिल रखो, बस उनकी शादियां करो, नाबालिग बच्चियों की, ससुराल पढ़ाएगा उनको। तो ये फसादी लोग हैं, घुन्ने बने हुए, इनको पता है कि मैं क्या कह रहा हूँ, उसमें मैसेज क्या दे रहा हूँ। उसका मकसद ये नहीं कि माँ बाप बच्चियों को ना पढ़ाएं, उसका मकसद उन हट हराम ससुरालियों का मुंह बंद करना है जो कहते हैं हमें डॉक्टर लड़की चाहिए, हमें इंजीनियर चाहिए, जॉब वाली चाहिए। फिर वो डॉक्टर जब क्लिनिक में जॉब करती है, वो ससुराल उसकी कमाई खाता है बैठ के, शौहर भी खाता है, ससुराल भी खाता है। इन बच्चियों के बारे में मैंने बोला है कि जिस ससुराल को बहू की कमाई खानी है ना, उसको पढ़ा के, तो उसकी पढ़ाई भी किसकी जिम्मेदारी है? ससुराल की जिम्मेदारी है, उन हट हरामों की जिम्मेदारी है। तो आधा बयान लेके इन बेगैरतों ने चलाया है। मैं गालियां इसलिए दे रहा हूं कि मुझे बहुत गुस्सा आया उस पर जो गलत मैसेज दिया है। उसका मतलब ये नहीं है कि आप अपनी बच्चियों को पढ़ाएं नहीं, या अपनी बच्चियों को जाहिल रखें। अगर ये मतलब होता तो मैं अपनी बच्चियों को ना पढ़ाता। मैं तो पढ़ा रहा हूं अपनी बच्चियों को, मेरी सारी बच्चियां अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रही हैं, सब पढ़ रही हैं। जो भी एजुकेशन मेरे बस में है मैं उनको दे रहा हूं, जितनी भी जो भी किसी के बस में होती है तालीम देना। हर आदमी का मयार मुख्तलिफ होता है, किसी के पास ज्यादा पैसे होते हैं, किसी के पास कम पैसे होते हैं, कोई दरमियाने दर्जे के होते हैं। तो जो भी जिसको भी अल्लाह ने जितनी गुंजाइश दी है, तो हम उसके खिलाफ नहीं है। हम उस पढ़ाई के कि जिसका मकसद आगे जॉब हो, पैसे कमाना हो। तो ससुराली क्या कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि भाई हमें रेडीमेड डॉक्टर चाहिए, और उनकी मकसद ये नहीं होता है डॉक्टर आएगी तो इंसानियत की खिदमत करेगी तो हमारा नाम बुलंद होगा। उनका कहता है आएगी पैसा कमाएगी, यूनिवर्सिटी की लेक्चरार आएगी तो पैसा कमाएगी। तो ऐसे मौके पे मैंने कहा अपनी बच्चियों की ना शादी टाइम पे कर दिया करो। बोलो जितना हमने पढ़ाना था पढ़ा दिया है, अब अगर आपको रेडीमेड डॉक्टर नहीं मिलेगी, अब आपको अगर डॉक्टर बहू चाहिए तो आप इसको डॉक्टर बना लो आगे। तो ये मकसद है उसका। मकसद ये नहीं है नाबालिग बच्चियों की शादियों का तो मैं कायल ही नहीं हूँ। ये तो ऐसे मेरे ऊपर काम का इल्जाम लगा दिया। तो एक ने मेरे खिलाफ पोस्ट चलाई है कि इन मौलवियों के दो ही काम है। अच्छा, वो सब पता चल रहा होता है, मेरे पे तंज कर रहे हैं। इन मौलवियों के दो काम है, एक बच्चों की पैदाइश को बढ़ाना, एक लड़कियों को जाहिल रखना। बच्चों की पैदाइश को बढ़ाना, एक बच्चियों को जाहिल रखना। इन मौलवियों के ये दो ही काम है। तो क्योंकि मेरे बयान अक्सर कसरत औलाद पर होते हैं और शादियों पर होते हैं, बच्चियों की टाइम पे शादी करो। तो टाइम पे शादी से ये मैसेज लोगों के पास जाता है कि पढ़ाओ नहीं, बस शादी कर दो उनकी। मैं बार बार कहता हूँ शादी और पढ़ाई एक दूसरे के अपोजिट नहीं है। जितना पढ़ाना था आपने पढ़ा दिया, अब रिश्ता आता है तो पढ़ाई की वजह से रिश्ते को डिले मत करो। समझते हो? बाज लोग कहते हैं नहीं हमारी बच्ची पहले डॉक्टर बनेगी फिर हम शादी करेंगे। ये इस्लाम के भी खिलाफ है, अकल के भी खिलाफ है। बच्चियों की जिंदगी का बेड़ा गर्क होगा इससे। हम ये कहते हैं पढ़ाओ आप, लेकिन जब अच्छा रिश्ता आ जाए तो रिश्ते को पढ़ाई पे तरजीह दो और बोलो पढ़ेगी, अब तुम्हारे खर्चे पे पढ़ेगी, तुम्हारे घर जा रही है। ये तो बेहतरीन हल औरतों के लिए बताया हमने। ये कमबख्त पता है क्या चाहते हैं? शादी नहीं करो, सारा जोर पढ़ाई पे लगाओ ताकि तबीयत से बुढ़ी हो जाए, फिर इन बेशर्मों के पास जाए डिप्रेशन की गोलियां लेने के लिए। और ये यूरोप अमेरिका का एक रुख पेश करते हैं आपके सामने कि वहां की लड़कियां एजुकेटेड होती हैं। दूसरा जो इंतहाई भयानक नक्शा है ना, क्योंकि कुत्ते का काम होता है दुम हिलाना, नजरियात तो इनके है नहीं ना, अपनी तो कोई सोच नहीं है। कुत्ते की अपनी कोई सोच होती है? मुझे गुस्सा आया है इसलिए मैं थोड़ा सा बोल रहा हूं ऐसे। ये खवातीन के हुकूक के ठेकेदार बनते हैं। खुदा की कसम, जितने खवातीन के हुकूक के हम अलमबरदार है ना, जितने राइट्स के हम कायल हैं, ये तस्वुर नहीं कर सकते। हमारी तो आमदन का 99% खर्च ही औरतों पे होता है। एक 4 शादियों वाला आदमी अपने लिए क्या बचाएगा? सारा बीवी बच्चों पे उड़ा देगा वो। इन कमबख्तों में गैरत है तो करके दिखाओ तुम ये काम अपने लिए। मैंने तो घर नहीं बनाया अपने लिए। अगर मैंने कोई प्रॉपर्टी खरीदी भी, वो भी किसके लिए? घर वालों के लिए, कि मैं मरूंगा तो मेरे घर वालों का कोई ठिकाना हो। इन कमबख्तों के पास कहां इतना ज़र्फ है? ये हमें हुकूक सिखा रहे हैं बच्चियों के और खवातीन के। तो ये हुकूक नहीं है, ये औरतों को नंगा करना चाहते हैं, चडियां पहनाना चाहते हैं ताकि ये अय्याशी करें। समझते हो? ये औरतों के हुकूक का इस्लाम मुहाफिज है, ये लिबरल सेकुलर लोग मुहाफिज नहीं है। पढ़ाई के नाम पे बेगैरती फैला रहे हैं। हम पढ़ाई के खिलाफ नहीं है, खिलाफ होते हैं ना बच्चियों की पढ़ाई के। अपनी बच्चियों को नहीं पढ़ाता मैं, और मेरी आमदन का एक बहुत बड़ा हिस्सा बच्चियों की पढ़ाई पे खर्च हो रहा है। तो हम ये कहते हैं, मैं बता रहा था कुत्ते का काम क्या होता है? दुम हिलाना। उसका अपना कोई नजरिया होता है? और सिखाया हुआ कुत्ता, उसको बोलो ये जाके शिकार पकड़ना, वो पकड़ के ले आएगा, खाएगा नहीं उसमें से। तो इनकी अपनी कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। ये सारे यूरोप अमेरिका के गुलाम है, मगरबी दुनिया के गुलाम है। उस सोसाइटी का एक पहलू देख रहे, तरक्की और रॉकेट और चांद पे पहुंचना। सोसाइटी का जो दूसरा भयानक पहलू है, वो या तो घुन्ने बने हुए, पता है लेकिन घुन्ने बने हुए हैं, या इन बेचारों को पता ही नहीं है वो, क्योंकि एक आंख से देखते हैं बस। ये जो शहवत परस्त आदमी है ना, वो बस एक आंख से देखता है कि जो उसको फेवर दे, जो उसके साइड इफेक्ट है वो नहीं देख रहा होता। तो आप वो एजुकेशन लाना चाहते हो ना जो वहां चढ़िया
चड्डियां पहनी हुई औरतें घूम रही हैं, जिनको ना बीवी की मोहब्बत मिलती है, ना बहन की मोहब्बत मिलती है, ना माँ की मोहब्बत मिलती है। उन मुल्कों की औरत को ना माँ की मोहब्बत मिलेगी, ना बीवी की मोहब्बत मिलेगी, ना बेटी की मोहब्बत, ना बहन की मोहब्बत। उसका मर्द से सिर्फ एक सेक्स का रिश्ता है, समझ रहे हो, वो गर्लफ्रेंड है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। और एक एक औरत 20 मर्दों की हवस पूरी करती है, 20, और फिर भी कुछ नहीं मिलता, कमाती खुद है, मोहब्बत नहीं मिलती उसको। बच्चे 18-18 साल में टाटा करके जा रहे होते हैं, बोलते हैं अम्मा बस हो गए, पैदा करके बड़ा कर दिया, अपना खाओ पियो। मैंने जाके देखा है, मैं अगर व्लॉग सही तरह बनाना शुरू कर दूं ना तो बना नहीं सकते। घरों के बाहर जितना खूबसूरत है, अंदर इतना नहीं है। एक बुड्ढा पड़ा हुआ होगा बेचारा, एक बुड्ढी वहां पड़ी हुई होगी, वो भी डॉक्टर होगा, ये इंजीनियर होगी, सही है ना। हमारी गाँव देहातों की माएं जिन्हें कुछ भी नहीं आता, खुदा की कसम इनसे ज्यादा ऐश कर रही होती है। हम तो अपनी दादी के हालात याद कर करके अभी तक सोचते हैं कि यार कैसी ऐश वाली जिंदगी उन्होंने गुजारी है, अपने बेटों में, पोतों में, नवासों में। मैं एक मलफूज आपको सुनाता हूं ताकि इन सेकुलर और लिबरल लोगों की जहरीली सोच का आपको पता चले कि आपको कहां लेके जा रहे हैं। तो ये समझते हैं मौलवी लोग बड़े जालिम होते हैं औरतों पे, बड़े मौलवी यो करते हैं बच्चियों पे जुल्म, और नाबालिग बच्चियों की शादियां कर देते हैं और ऐसे कर देते हैं। आप जाओ मौलवियों के, जो सच्ची मुच्ची के मौलवी हैं, जब घरों में जाके देखो, उनके यहाँ बेटियों को जो इज्जत मिलती है, बेटियों की पैसों पे नजर नहीं होती, उनके मुनासिब जगह शादियां होती हैं, फिर उनकी फिक्र होती है उनकी पढ़ाई की, तरबियत की, मोहब्बत होती है उनके घरों में। बापों को बेटियों से मोहब्बत मिलती है, इनके घरों में तो बापों को नहीं मिल रही होती। वो बच्ची जो स्कर्ट पहन के बाप को टाटा करते हुए जा रही है, ना सर पे दुपट्टा, बाप के सामने सीने खुले हुए हैं, वो बाप का क्या एहतराम करेगी यार। बेटी प्रॉपर ड्रेस में अच्छी लगती है ना, प्यार आता है उसके ऊपर। बेटी, मुझे एक आदमी ने बताया कि मैंने अपनी बच्ची को पढ़ाया, यूनिवर्सिटी भेजा, कह रहे इतनी मॉडर्न हो गई है यार, स्कर्ट पहनती है, सर पे दुपट्टा भी नहीं लेती, स्लीवलेस कपड़े। मेरे कहते हैं बाप बता रहा है, रो रहा है, कह रहे मेरे सामने इसी ड्रेस में आके बैठती है, कोई रोक टोक करूं, कह रहे नहीं, बॉयफ्रेंड रखे हुए उसने। कह रहे हमने तो कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, वो साहब जमात इस्लामी के थे, कह रहे मैं खुद दीनी तंजीम का हूं, मैं पर्दे का कायल हूं, मैं घर में पर्दे का माहौल चाहता हूं, मैंने तालीम के लिए बेटी को यूनिवर्सिटी भेजा, तालीम तो आई नहीं आई, लेकिन ये आ गया कल्चर। तालीम का कोई भी खिलाफ नहीं है भाई, हम खिलाफ इस कल्चर के हैं जो आप यूनिवर्सिटियों में, तभी तो जामियत रशीद ने गजाली यूनिवर्सिटी बनाई है कि पढ़ाना। तो अगर जामियत रशीद लड़कियों की तालीम का खिलाफ होता, गजाली यूनिवर्सिटी थोड़ी बनाता वो। और सबसे ज्यादा लिबरल लोगों की चीखें निकल रही है इस पे कि मौलवी यूनिवर्सिटी क्यों बना रहे हैं। उनको पता है ना कि अब यहां सिर्फ तालीम होगी, बेगैरती और बेहयाई बोलो नहीं होगी। यहां लड़की आएंगी, सेपरेट इंतजाम होगा, उनको फीमेल टीचर पढ़ाएंगी और तालीम को फोकस करेंगी और पढ़ के पतली गली से निकल जाएंगी। वो जो तुमने बेहयाई के अड्डे खोले हुए हैं ना यूनिवर्सिटियों में, लड़का लड़की, लड़कों को लड़कियां आके पढ़ा रही हैं, लड़कियों को लड़के आके पढ़ा रहे हैं, और जो प्रोफेसरों के केसेस हमारे पास आ रहे हैं वो हमारे पास ही हैं, वो आपके पास शुक्र है नहीं है, वरना डिप्रेशन से मर जाते हैं। सारे प्रोफेसर बुरे नहीं होते ना, सारी लड़कियां बुरी होती हैं ना। मैं ये कह रहा हूं कि यूनिवर्सिटी में जितनी पढ़ती हैं बुरी होती है, हम किसी से बदगुमानी नहीं है, मेजॉरिटी अच्छे लोगों की ही है, लेकिन आपने माहौल तो दे दिया ना उनको बर्बाद करने के लिए। तभी तो जामियत रशीद ने कहा कि भाई हम खुद यूनिवर्सिटी बनाए, हम अपनी छत के नीचे, तालीम वही होगी जो यूनिवर्सिटियों में, अलग से कुछ नहीं है, माहौल सही नहीं हमको। तो हम अगर मौलवी लोग बच्चियों की तालीम के खिलाफ होते हम थोड़ी यूनिवर्सिटी बनाते। तो इनका मकसद तालीम नहीं है, मौलवियों को की हौसला शिकनी करके इनका मकसद है तुम्हारी औरतों को आजाद करना। वो बेचारे जमात इस्लामी के बुजुर्ग थे, रो रहे थे, कहते हैं यार मैंने अपनी बेटी को, बहुत ये तकरीबन 8-10 साल पुराना वाकया है, कह रहे यार मेरे हाथों से निकल गई, लड़कों से दोस्ती है, टाटा करके जारी होती है, बाप बेचारा वो एक इस्लामी तंजीम में है, वो दरस कुरान दे रहा है, बेटी की हालत। मैंने कहा आपने जिस माहौल में भेजा उसका आउटपुट अक्सर व बेशतर, या बहुत दफा, अक्सर व बेशतर भी नहीं कहो, बहुत दफा यही होता है उसका आउटपुट। तो मैंने जो बयान किया है ना, ये मेरा क्लिप चलाओ, इसको ज्यादा ज्यादा वायरल करो, वो जो उन लोगों ने रिएक्शन किया ना लिबरल लोगों ने मेरे खिलाफ, उस पे ये चलाओ क्लिप कि हम लड़कियों की तालीम के खिलाफ नहीं है, होते तो हम खुद यूनिवर्सिटी ना बनाते जामियत रशीद में, उसमें लड़कियों के लिए भी है, लड़कों के लिए भी है, हम खुद बनाते के मदरसे ना बनाते, हम खुद अपनी बेटियों को ना पढ़ाते। हम खिलाफ इसके हैं। जो मेरा बयान का असल मौजू था वो ये था कि तालीम को शादी में रुकावट मत समझो, और जो ससुराल चाहता है ना रेडीमेड डॉक्टर चाहिए, उसको बोलो भाई बच्ची की शादी की उम्र हो गई है, हम पढ़ा रहे हैं मेडिकल कॉलेज में, उसको 2 साल हो गए, अब आपको अगर ये बहू चाहिए, बहू बना के आपने इसको ले जाना है तो ले जाए, आप शादी में ताखिर ना करें, अगला 2 साल आपके खर्चे पे होगा, इसमें क्या बुराई है भाई। अगले जो 2 साल के जो एक्सपेंसेस है वो कौन उठाएगा? आप उठाएंगे। मैं तो ऐसा ही करूंगा भाई, अगर मुझे अपने बेटे के लिए डॉक्टर लड़की चाहिए और मुझे पता है इसका बाप खर्चा उठा रहा है, 2 साल इसके बाप ने पढ़ा दिए हैं, 2 साल रह गए हैं, तो मैं हल्फिया बोल सकता हूं कि अगर मैं इंटरेस्टेड हूंगा ना इसको अपनी बहू बनाने में, मैं उनसे कहूंगा कि आप शादी में रुकावट ना करो, अगले 2 साल का खर्चा कौन उठाएगा? मैं उठाऊंगा, या मेरा बेटा उठाएगा या मैं उठाऊंगा। खुलासा ये कि ससुराल उठाएगा। बेगैरती क्या चल रही है मार्केट में, 2 साल बाद हम शादी करेंगे, 2 साल तक पढ़ाई आपके जिम्मे है, तो ससुराल पेड़े खाने के चक्कर में होता है कि हमारा बेटा भी पढ़ रहा है, आपकी बेटी भी पढ़ रही है, 2 साल पर जब वो डॉक्टर बनेगी बाप के खर्चे पे बनेगी, और पेड़े कौन खाएगा? हम खाएंगे बैठ। तो हमने बहुत माकूल बात की है भाई, क्यों शादी में ताखिर कर रहे हो? तुम यूरोप की एक चीज ले रहे हो, एजुकेशन को, उनका फैमिली सिस्टम तो देखो, बर्बाद हो गया यार, गधे घोड़ों वाली जिंदगी बना चल रही है उन लोगों की। तो हम तो दोनों को जमा कर रहे हैं भाई, तालीम भी होगी और टाइम पे शादी भी होगी।
दोनों चीजें एक साथ चलेंगी। और अगर दोनों में टकराव हो रहा है तो निकाह को तरजीह देनी है, क्योंकि निकाह नेचर है, फितरत से बगावत नहीं कर सकते आप। ऐसा नहीं हो सकता सारी लड़कियों को एजुकेटेड बना दो, शोहरलेस, बर्बाद हो जाएगी सोसाइटी। तो वो ज्यादा बड़ मर्दों का काम है कमाना, औरत का काम घर संभालना है। तो दो चीजों में जब टकराव हो रहा होगा तो तरजीह शादी को दी जाएगी, तालीम को नहीं दी जाएगी। वो ज्यादा जरूरी है उसके लिए। अगर इस पे कोई कहता है कि नहीं नहीं तालीम ज्यादा जरूरी है, तो इसका मतलब आप कायल हो यूरोप के कल्चर के, आपको औरत के घर बसाने में कोई दिलचस्पी है ही नहीं, तो आप काफिर हो जाओ, ये ज्यादा बेहतर है आपके लिए। इस्लाम फोकस ज्यादा किसको करता है? घर बसाने को। एक साहब मुझे कहने लगे कि बच्ची को पढ़ाना चाहिए, ये क्या मौलवी लोगों ने शादियां करके बच्चे पैदा करने में लगा दिया। मैंने कहा यार आपकी अम्मा भी पढ़ लेती ना ज्यादा, आपको पैदा ना करती तो ये नमूना पैदा ना होता। ये बात आपकी अम्मा को भी सोचनी चाहिए थी, नहीं सोचनी चाहिए? पढ़ती रहती, बहुत बड़ी स्कॉलर बन जाती, तो आप जैसे नमूने पैदा बोलते क्यों नहीं भाई? तो खुदा के बंदे, तुझे जिस वजह से जिंदगी मिली है वो इसलिए कि तेरी माँ ने कुर्बानी दी है, निकाह किया है और तुझे जन्म दिया है। औरत का बहुत बड़ा किरदार है नस्ल पैदा करना। तो ये कोई ऐब नहीं है औरत के लिए। यूरोप अमेरिका ने इसको ऐप बना के पेश कर दिया लिबरल लोगों ने कि औरत बच्चे पैदा करने की मशीन है। भाई साहब वो इंसान पैदा कर रही है, बरसाती मेंढक पैदा नहीं कर रही है। वो हमारी माओ ने हमें ना जना होता, आज हम यहाँ ना बैठे होते। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की माँ ने भी उसको जना है, मूसा की माँ ने भी उसको जना है, जितने साइंटिस्ट हैं, न्यूटन की माँ ने जना था। न्यूटन की माँ भी न्यूटन बन जाती, न्यूटन पैदा नहीं होता। वो भी कहती मैं न्यूटन बनूंगी, मैं पढ़ाई को फोकस करूंगी, शादी करके बच्चे पैदा नहीं। न्यूटन आता मार्केट में। तुम लोगों ने औरत को यार यानी औलाद के पैदा करने को एक ऐप बना दिया है। औरत का तो सबसे बड़ा एहसान ही है कि वो नस्ल पैदा करती है। नस्ल में अगर बंदर पैदा हो रहे हैं तो गलत है, अगर इंसान पैदा हो रहे हैं, अगर बंदर या बरसाती मेंढक पैदा हो रहे होते हैं ना तो गलत था। पैदा क्या हो रहा है? इंसान पैदा हो रहा है। भाई ये तो सबसे बड़ा औरत का सोसाइटी में किरदार है। और हमारी माओ को इज्जतें इसी बेस पे तो मिली है, औलाद जन्म दी है उन्होंने। बुढ़ापे में क्या करोगी भाई तुम? मैं अपने भांजे का वाकया सुना रहा था ना। एक लिबरल आंटी है, मैं नाम नहीं लूंगा, फेसबुक पे बहुत बकवासात करती है वो। उसने एक पोस्ट चलाई, पोस्ट में ये लिखा उसने कि कल मैं, ये फर्जी वाकया सुना रही होती है ना, कल मैं एक खातून से मिली। बड़े होशियार होते हैं ये, मोटिवेशन के लिए ना वाकयात करते हैं ये लोग। कल मैं खातून से मिली जिसकी बरवक्त शादी हो गई थी, लड़की की टाइम पे, जिसकी वजह से वो पढ़ ना सकी। देखिए सस्पेंस पैदा हो रहा है कि नहीं हो रहा? दोबारा से उसने पोस्ट चलाई, कल मेरी किसी तकरीब में मुलाकात एक खातून से हुई, एजेड खातून, जिनके माँ बाप ने बचपन में यानी बालिग होते ही उनकी शादी कर दी और उनकी पढ़ाई मुकम्मल ना हो सकी। आज जब वो एजुकेटेड खवातीन को देखती हैं, डॉक्टर्स को, इंजीनियर्स को, तो उनके दिल से एक आह निकलती है। नीचे कमेंट्स में वाह बिल्कुल सही कहा आंटी, बाजी आपने बिल्कुल सही कहा, माँ बाप ने जुल्म किया, बालिग होते ही शादी कर दी। आज जब वो एजुकेटेड लड़कियों को देख रही हैं तो उनके दिल से क्या निकल रही है? काश मैं भी पढ़ी लिखी होती। हमारा भांजा अल्लाह का शुक्र है तैयार हो चुका है, राफे खान है ना, राफे खान। इसने जवाब में पोस्ट चलाई। अच्छा मैंने ये पोस्ट पढ़ी तो देखा जवाब में एक और पोस्ट आई हुई है। मैंने देखा तो हमारा ही भांजा निकला वो। इसने जवाब में पोस्ट चलाई, कल मैं किसी एजेड खातून से मिला। इसने कहा जब वो फेंक रही है तो हम भी क्या करें? लेकिन लेसन तो सही जा रहा है ना। कह रहे कल मैं किसी एक एजेड खातून से मिला, उस खातून ने कहा कि मैंने बरवक्त शादी नहीं की और पढ़ाई को फोकस किया। आज मेरी उम्र 60 साल हो गई है, रिटायर हो गई हूँ, कोई पूछने वाला नहीं। आज जब मैं उन लड़कियों से मिलती हूँ जिनकी बरवक्त शादी हो गई थी, कोई उनको आपा कह रहा है, कोई किसी की वो माँ है, उसकी बहुएं भी हैं, उसके दामाद भी हैं, उसके पोते भी हैं, उसके नवासे भी हैं, उसके भाई भी, उसकी बहनें भी, पूरा एक परिवार है, पूरा एक खानदान है। तो उन खवातीन को देख के मेरी आह निकलती है। मैं फोन करता नहीं हूँ, इसको मैंने फौरन फोन घुमाया राफे को। मैंने कहा पट्ठा तैयार हो गया है, मैं मरूंगा अब मुझे गम नहीं। ये बहुत टाइम लगा ये जहन बनाने में। मैंने कहा अब मैं मरूंगा मुझे गम नहीं है। मार्केट में बंदे हमारी सीट संभालने के लिए तैयार है। नजरिया कॉन्सेप्ट सही हो गया ना, अल्हम्दुलिल्लाह। देखो इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, बातिल के तीरों का रुख जहां होना ज्यादा, समझ लो हक क्या है, यही है। देखो इनको तुम्हारी नमाज से कोई मसला नहीं है, मगरिबी ताकतों को रोजे से कोई मसला नहीं है, इनको तुम्हारे सिस्टम से मसला है। और सिस्टम में सबसे ज्यादा फोकस ये फैमिली सिस्टम को तबाह करने में लगा रहे हैं। उनको पता है इनका मजहब भी बचा हुआ है खानदानी निजाम की वजह से, इनमें बड़ों का एहतराम है खानदानी निजाम की वजह से, इनमें सखावत है खानदानी निजाम की वजह से, इनमें बुराइयों का रेशो कम है, चर्स हीरोइन शराब हमारी सोसाइटी में नहीं है। किसकी वजह से? खानदानी निजाम की वजह से। इसलिए वो जितना पैसा और मीडिया के जरिए खानदानी निजाम को तोड़ने पर लगा रहे हैं ना, और खानदानी निजाम टूटता है औरत से, मर्द से नहीं टूटता। औरत को शादी से रोक दिया जाए बस काफी है। मर्द तो ठरकी होता है, जब बीवी नहीं मिलेगी जिना करेगा वो, जब बीवी मिलेगी क्या करेगा वो? औरत को रोक दो कि शादी नहीं करनी। जब शादी नहीं करनी है तो मर्द में भी ख्वाहिश है और ख्वाहिश औरत में भी है, वो बॉयफ्रेंड बनाएगी। एक एक औरत को 100 मर्द जिंदगी भर
استعمال کریں گے اور اس کو پیسے دیں گے, طوائف بنے گی, کوئی کیا جو ہو رہا ہے ان ملکوں میں جا کے دیکھو. ایک پہلو تم نے دیکھا ہے, ہم اللہ کا شکر ہے بہت اچھی طرح سے گھوم گھام کے آ چکے ہیں. جو طوائف جو حالات ہے نا وہاں کے, وہ اتنے اچھے نہیں ہے جیسے آپ کو یہاں بتائے جاتے ہیں. برباد ہو گیا ہے معاشرہ. ان کے پیسہ ہی خدا ہے, سب کچھ پیسہ ان کے. ابھی ایک جاپانی کا واقعہ سامنے آیا, میں تبلیغ میں گیا نا, ایک بزرگ نے مجھے بتایا, وہاں ایک تاجر تھا, بزرگ نہیں تاجر, بزرگ ہی تھا بیچارہ, نیک آدمی تھا. کہتا ہے جاپانی ایک آیا میرے پاس کہ خودکشی کرنا چاہتا ہوں جاپان میں. یہ جاپان میں جاتے ہیں بزنس کے لیے. کہتا میں نے کہا کم وقت تو اتنا کما رہا ہے, چیپوں چیپوں کر کے سمجھایا ہوگا, چاچی پوپا پاپا اتنا کما رہا ہے کروڑوں روپے, کیوں تو خودکشی کر رہا ہے؟ اس نے کہا یار میں گدھا بنا ہوا ہوں, مشینی کمائے جا رہا ہوں, صبح اٹھتا ہوں یہ کام, دوپہر یہ کام, اور کوئی میری ایکٹیویٹی نہیں ہے. جاپان میں کمپٹیشن اتنا زیادہ ہے نا, آپ کے پاس اچھا موبائل, اچھی گاڑی نہیں ہے, آپ دنیا آپ کو چاہیے آپ خودکشی کر کے مر جاؤ, ایسی ناکام زندگی ہے. سب لوگ لون پہ ساری چیزیں نکال لیتے ہیں, بس آخرت تو ہے نہیں نا. ان کی کمپٹیشن اس میں کون زیادہ دولت مند ہے, بس موبائل کس کے پاس اچھا, گاڑی کس کے پاس اچھی, اس پہ پوری زندگیاں گزر رہی ہیں ان لوگوں کی, اور کچھ ہے ہی نہیں کرنے دھرنے کو. تو کہہ رہے یار میں ڈپریشن میں جا رہا ہوں. تو خیر یہ ان کو ریون لے کر آئے, خودکشی کا پکا ارادہ کر لیا تھا, پکا. تو جاپان میں تو جگہ میں نے ولاگ میں دکھائی نہیں ہے, پابندی ہے, ورنہ میں وہ جگہ دکھاتا جہاں ابھی بھی ہڈیاں نظر آتی ہیں. ہر تھوڑے دن میں کوئی جاپانی آیا ہوا ہوتا ہے مرنے کے لیے. گورنمنٹ نے ایک جگہ دی ہوئی ہے, کم بختوں مرو تو ادھر آ کے مرو, چیچڑے بیچڑے ادھر ادھر تم ٹرینوں کے آگے آتے ہو. وہ جو ڈرائیور ہے وہ بھی ڈپریشن میں جاتا ہے, وہ ٹرین بھی لیٹ ہو جاتی ہے, ہڈیاں وڈیاں گوشت کو اٹھانے میں ٹائم لگتا ہے. تو اس لیے ان لوگوں نے بولا ہوا ہے کہ یار تھوڑا سا سائڈ پہ نا یہ جگہ ہے, اگر نہیں مرو ویسے تو اچھا کام نہیں, مرنا ہے تو ادھر آ کے مرو. سوئٹزرلینڈ میں بھی ایسا ہی ہے, جن ملکوں پہ آپ مر رہے ہو اور یہ فیملی سسٹم ٹوٹا نا, تو ہمارے یہاں بھی یہی ہوگا, سب کچھ محبتیں ختم, تو نتیجہ یہی نکلے گا. سوئٹزرلینڈ میں بھی انہوں نے جب اتنا دیکھا کہ یار کم وقت رک ہی نہیں رہے مرنے سے, تو انہوں نے لیگل کر دیا کہ لائن میں قطار میں لگ کے مرو, لائن بناؤ, رجسٹریشن کرواؤ. آپ ہم نہیں کہہ رہے کہ آپ مرو نہیں, آپ کو ہم خود ماریں گے, تمیز آپ خود مرو گے, بوٹیاں ووٹیاں ادھر ادھر پھیلیں گی, گندگی ہوگی, لوگ سوئٹزرلینڈ آئیں گے بولیں گے کیسا, تو نہیں گندگی برداشت کرتے, وہ اچھے لوگ ہیں, وہ گندگی بالکل برداشت نہیں کرتے. یہ سوسائٹی کا اچھا پہلو ہے, لیکن ایک بڑا بھیانک پہلو ہے. وہ پہلو یہی ہے کہ آپ تمیز سے مریں. کائنڈلی ادھر ادھر خون کے چھینٹے ویٹے پھیلیں گے, بہت سے لوگوں کو ڈپریشن بھی ہوتی ہے, کیوں مرا, اس چکر میں 6 آدمی اور مر جائیں گے تمہیں دیکھ کے. تو جس نے مرنا ہے ادھر آئے, تمیز سے کیسے مرنا ہے, پورا پراپر ان کا وہ ہے طریقہ کہ گیس سے مرنا ہے, آپ نے اجتماعی مرنا ہے, 6 آدمی اکٹھے مرنا چاہتے ہو, میاں بیوی اکٹھے مرنا چاہتے ہو, جیسے آپ سنو آپ لوگ میں سے کچھ لوگ پہنچ جائیں گے, ابھی تو پتہ ہی نہیں تھا, ڈر بھی لگتا ہے زیادہ ڈیٹیل میں جانے سے, تو بہت پراپر وے میں چل رہا ہے ان کا سیٹ اپ. خیر تو وہ جاپانی کو ریون لے آئے, جن مولویوں کا مذاق اڑاتے ہیں نا ہمارے یہاں لبرل لوگ. ابھی ریون کے اجتماع کے بارے میں کسی نے پھینک دی لمبی کی, جتنی پولوشن پھیل رہی ہے یہ اجتماع کی وجہ سے پھیل رہی ہے. بھائی تھوڑی سی خیر اگر پھیل رہی ہے نا, سوسائٹی شراب کباب سے بچی ہوئی ہے, کچھ بوڑھوں کے ماں باپ کے حقوق ہیں, تو یہ ریون والوں کی وجہ سے ہی ہے. تھوڑا سا اللہ اللہ لوگوں کو سننے کو مل جاتا ہے. تمہارے پاس کوئی ایسا پیکج نہیں ہے جو بچوں کو ماں باپ کا تابع بنا دے, جو چرس ہیروئن چھڑوا دے. میں نے آج تک کوئی لڑکا نہیں دیکھا جو ہیروئن پیتا ہو اور یونیورسٹی میں جا کے چھوڑ دی ہو, اس نے چرس پیتا ہو, یونیورسٹی میں ایڈمیشن ملا, پروفیسر صاحب نے چرس چھڑوا دی. ایسے بیسیوں دیکھے ہیں چرس پیتے تھے, مدرسے میں آئے چھوٹ گئی, تبلیغ میں گئے چھوٹ گئی. ایک تو میں نے ہیروئن کا اسمگلر دیکھا ہے, اسمگلر نام نہیں بتاؤں گا کہیں پولیس والے نہ پہنچ جائیں, اتنا بڑا اسمگلر اربوں روپے کماتا تھا, تبلیغ میں 3 دن لگائے ہیں, کروڑوں روپے کی آمدن پہ لات مار دی اس نے. تو ان لبرل لوگوں کے پاس کوئی پیکج انسان کو انسان بنانے کا نہیں ہے, تم تو برباد کر رہے ہو سوسائٹی کو. تو خیر اس کو لے آئے جاپانی کو ریون میں, وہ بیان سنے, وہ انسان کا بچہ بن گیا, کما بھی رہا ہے, خود کچھ کہہ رہا ہے بہت, وہاں جا کے اب جاپان میں تبلیغ کا کام میں لگا ہوا. تو میں یہ کر رہا تھا, یہ جو ہمارا سیکولر لبرل طبقہ ہے یہ ہیں دم ہلانے والے ہیں, ان کی اپنا کوئی نظریہ نہیں ہے. لہذا جو چیز مغربی دنیا سے ڈراموں اور فلموں کے ذریعے, میڈیا کے ذریعے آ رہی ہے, آنکھیں بند کیے دم ہلائے جا رہے ہیں, دم ہلائے جا رہے ہیں. اور یہ جب ان سوسائٹی میں جاتے ہیں نا, تو بھی ان کے اوپر ایک جادو ہوتا ہے. بس ایک سوسائٹی کا ایک پہلو دیکھو, دوسرا پہلو جو اس کی ڈیپتھ میں چھپا ہوا ہے اس سے نظریں چرا لو. تو ہم نے چونکہ قرآن و سنت پڑھا ہے بھائی, ہم میرا خیال ہے ان سے زیادہ اچھا تجزیہ کر سکتے ہیں. ان کی جو خوبیاں ہیں وہ بھی ہم مانتے ہیں, ان کا ہم انکار نہیں کرتے. بھی ظلم ہے کسی قوم میں کوئی خوبی ہو آپ اس کا اعتراف نہ کریں, لیکن جو بھیانک چہرہ ہے نا, ساسال مسئلہ یہی ہے کہ فیملی سسٹم کو توڑنا. 2 چیزوں کا, ایک سودی نظام دنیا میں رائج رہے تاکہ چند تاجروں کا دولت پہ ہولڈ رہے, اس کے وہ تبھی اسلامک بینکنگ کی وجہ سے مفتی تقی صاحب پہ پابندی لگی ہے باہر ملکوں پہ. نام کچھ اور لگایا گیا کہ اس لیے پابندی, اس لیے نہیں لگی ہے. اصل میں یہ تھا کہ مفتی تقی صاحب کے باہر دورے ہو رہے تھے, اسلامک بینکنگ بہت زیادہ پروموٹ ہو رہی تھی, تو بعض یہودیوں کو ڈر ہوا کہ تو سارا اگر اسلامی سسٹم ہو گیا تو ہم جو دولت جو چند ہاتھوں میں مرتکز ہے اس کا تو بیڑا غرق ہو جائے گا. اور دوسرا فیملی سسٹم, خاندانی نظام کو توڑو, داڑیاں رکھو, حج کرو, زکات دو, نمازیں پڑھو. کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے,
لیکن خاندانی نظام تباہ ہونا چاہیے، اور وہ تباہ ہوتا ہے عورت کے ذریعے، کہ لڑکی کو نکاح سے روکا جائے. جب نکاح سے روکے گی زنا پھیلے گا، بے حیائی پھیلے گی، گدے گھوڑوں والی زندگی آئے گی. تو ہم تعلیم کے خلاف نہیں ہیں، ہم کہہ رہے ہیں بچی کو آپ پڑھاؤ، ہم بھی پڑھاتے ہیں. رشتہ آ جائے تو پڑھائی کو رشتے میں رکاوٹ نہ سمجھو. اور سسرال والے کہہ رہے ہیں ہمیں ڈاکٹر چاہیے، تو آپ بولو بھائی آدھا ہم نے پڑھا دیا ہے، اب یہ آپ کے ہاں جائے گی تو آدھا کون پڑھائے گا؟ اب آپ پڑھاؤ. اور اگر وہ کہتے ہیں نہیں تو بولو پھر رشتہ بھی نہیں، کیونکہ ہمیں ایسے لالچی اور کنجوس لوگوں میں نہیں. پھر آپ پڑھاؤ، اپنے خرچے پہ پڑھاؤ واپس. تو یہ سسرالیوں کے جو منہ بھر رہے ہیں نا آج کل بہوؤں کے ذریعے، ان کے خلاف بیان ہے میرا. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا؟ تو اس کو چلاؤ زیادہ سے زیادہ. اس کلپ کو ان بغیرتوں نے بہت میرے خلاف پروپیگنڈا کیا، اور میرے پر خلاف پروپیگنڈا میرے خلاف نہیں ہے، مولویوں علماء کے خلاف. جو علماء یہ دعوت چلاتے ہیں نا جلد، اور یہ تو اسلام کی دعوت ہے نا جلد نکاح کی، تو اس کے خلاف پروپیگنڈا یہ لوگ کرتے ہیں. مفتی سے دبئی سے عبدالرحمان صاحب پوچھ رہے ہیں کہ ہمارے ادارے کی مالک ہندو تھی، پھر وہ مسلمان ہو گئی، 2 دفعہ عمرہ کرنے بھی گئی، پھر بھی وہ پوجا پاٹ کر رہی ہے، تو اپنے ادارے میں ہمارا کام کرنا کیسا ہے اور ان کے لیے کیا حکم ہے؟ بھائی صاحب وہ مجھے کسی نے کل بھی پوچھا تھا، میں نے کہا پرچہ لکھ کے دے دینا. ایک صاحب ہے کسی ادارے میں جاب کرتے ہیں، تو وہ ہندو خاتون ان کی باس ہیں، وہ گئیں عمرہ کرنے گئیں، مسلمان ہوئی، کہہ رہے ڈبل پروگرام چل رہے ہیں ان کے. ادھر آ کے مندر میں بھی جاتی ہیں بتوں کے سامنے بھی، ادھر بیت اللہ کا طواف بھی کر کے آ جاتی ہیں وہ. تو مجھے کہنے لگے کیا حکم ہے؟ میں نے کہا حکم تو نے کیا کرنا ہے، وہی بات ہے نا، تو وہ کر جو تیرے کہہ رہے ہیں اس کا کیا حکم ہے. میں نے کہا حکم یہی کہ تم اپنی جاب سے، وہ مسلمان تو نہیں ہے بہرحال، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بیت اللہ کا حج بھی کعبہ کا کیا، گنگا کا اسنان بھی، خوش رہے رحمان تو راضی رہے شیطان بھی. یا تو شیطان کو خوش کر لو یا اللہ میاں کو، دونوں چیزیں. جب مندر میں جا کے عبادت کی تو بس کافر ہو گئے، غیر مسلم ہو گئے، اب اسلام سے آپ کا رشتہ نہیں ہے. بے شک بیت اللہ کے 100 طواف کرتے رہو آپ، لیکن میں نے ان سے کہا، میں نے کہا تو اپنی جاب کو فوکس کر، تو چھوڑ دے. سمجھ رہے ہو؟ چھوڑے گا کہیں اور جائے گا تو پتہ چلا وہ چرچ میں بھی جا رہا ہے، مندر میں بھی جا رہا ہے. اور اس زمانے میں جتنے نمونے ہیں نا، اس سے پہلے شاید دنیا میں اتنے نمونے کبھی بھی پیدا نہیں ہوئے. تو نمونے ہیں جو وہاں بھی جا رہے ہیں، یہ بھی کر رہے ہیں، وہ بھی کر رہے ہیں، یہ بھی کر رہے ہیں، سارے پروگرام چل رہے ہیں. تو آپ اپنی جاب کرتے رہو، آپ کا اس سے کیا لینا دینا. میرا دوست بیان والے کیس میں کیا کہہ رہا ہے بھائی؟ میرا دوست پان والے کیبن میں کام کرتا ہے، کیا اس کی کمائی حلال ہے؟ اگر حرام ہے تو اس کے لیے اس کے گھر کھانا کھانے. پان گٹکے کا کام اچھا نہیں ہے، لیکن کمائی حرام نہیں ہے، ناپسندیدہ ہے، مکروہ ہے، حرام نہیں ہے. میرے گھر کے قریب گٹکے کا تو جائز نہیں ہے، کیونکہ گٹکے میں تو بالکل ہی کینسر ہے نا، وہ گٹکے کی کمائی تو جائز نہیں ہے، لیکن پان کی کمائی جائز ہے مگر نامناسب. میرے گھر کے قریب وہی پان کی کمائی کا وہی حکم ہے جو سگریٹ کی کمائی کا حکم ہے. سگریٹ میں بھی تمباکو ہے، پان میں بھی کیا ہے؟ تمباکو ہے. تو سگریٹ کی کمائی بھی جائز ہے کراہت کے ساتھ، ناپسندیدہ ہے، تو پان کی بھی ایسا ہی ہے. میرے گھر کے قریب مسجد والے کیا لکھا ہے باتیں کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے یار، یہ نہیں پتا کہ ان کا عقیدہ شرکیہ ہے یا نہیں. تو کیا گمان کی وجہ سے نماز پڑھوں یا نہیں؟ دیکھو نماز توحید پرست کے پیچھے ہی جائز ہے، مشرک کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے. اگر امام کے بارے میں غالب گمان ہو کہ یہ شرکی عقیدہ ہے تو پھر اس کے پیچھے نماز مت پڑھو، شریعت کی حدود ہیں. اور اگر غالب گمان نہیں ہے تو پڑھ لو، پھر اچھا گمان رکھ لو. اور اگر محلے ہی کی مسجد تو جا کے پوچھ لو امام صاحب سے 2-4 عقیدوں کے بارے میں، امام صاحب آپ کا اس بارے میں کیا عقیدہ ہے، اس بارے میں کیا عقیدہ ہے. اگر وہ بتا دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نبی کو ہر جگہ حاضر ناظر موجود سمجھتا ہوں، ما فوق الاسباب اختیارات بھی اللہ نے پیغمبر کو دیے ہوئے ہیں، جب چاہیں جہاں سے چاہیں امتی کی مدد کر سکتے ہیں. تو اگر وہ اس عقیدے کا حامل ہے تو پھر یہ شرک ہے بھائی، چاہے وہ دیوبندی ہو، چاہے وہ اہل حدیث ہو، چاہے وہ بریلوی ہو، اس کے پیچھے نماز نہیں ہو. اور اگر ایسی بات نہیں ہے تو پھر نماز ہو جائے گی. میرے بھائی میں پیشنٹ ہوں اور میں فرض نماز 1 رکعت کھڑے ہو کر پڑھتی ہوں، پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے، یا رکعتیں پلٹ باندھ کر پڑھتی. اردو کا بیڑا غرق ہو گیا. کوئی خاتون نے پوچھا ہے مسئلہ، کیا یہ اتوار کو پوچھا ہوگا کسی خاتون نے، میرا خیال ہے اتوار کو خواتین آتی ہیں، وہ آج مجھے پرچی مل رہی ہے، اتوار کو دینا تاکہ جن خاتون نے پوچھا ان کو جواب مل جائے نا. بعض اتوار کی پرچیاں رہ جاتی ہیں تو وہ جمعے کو پکڑا دیتے ہیں مجھے یہ لوگ. اگر کسی کے گھر کے قریب مسجد ہو اتنی قریب کہ جماعت سے نماز پڑھنے کی آواز آتی ہو، گھر میں موجود عورتیں اس آواز کے ساتھ نماز ادا کر سکتی ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ یہاں جماعت ہو رہی ہے اس گھر میں آپ اقتدا کی نیت کر لو. اس کے صرف دنیا میں غامدی صاحب ہی قائل ہیں آن لائن جماعت کے. اس میں انہوں نے فتویٰ دیتے ہوئے یہ بھی نہیں سوچا کہ اگر امام اسلام آباد میں اور آن لائن آپ کراچی میں پڑھ رہے ہو تو آپ تو امام سے 2000 کلومیٹر آگے کھڑے ہوئے ہو. کورونا کے دنوں میں انہوں نے فتویٰ دے دیا تھا غامدی صاحب نے کہ آن لائن بھی امامت جائز ہے. اس پہ کسی مولوی صاحب نے کھنچائی کی کہ امام اسلام آباد میں جماعت کرا رہا ہے، مقتدی کراچی میں کھڑے ہوئے ہیں، تو ہم آگے ہیں نا، بیت اللہ کے زیادہ قریب ہیں، تو 2000 کلومیٹر ہم آگے ہو گئے امام صاحب سے. آج کا میرا سوال یہ ہے کہ ہم اگر کرکٹ میچ کھیلتے ہیں، ہم 100 روپے پر میچ رکھتے ہیں، 1000 روپے پر میچ رکھتے ہیں، جو ٹیم ہار جاتی ہے اسے 1000 روپے دینے پڑتے ہیں، جائز نہیں ہے، جوا ہے. سب ٹیمیں پیسہ لگاتی ہیں، جیتنے والے کو پیسہ دیتی ہیں، ہارنے والوں کا پیسہ ڈوب گیا. اٹ از کالڈ جوا. اور مجھے یاد ہے جب میں کرکٹ کھیلا کرتا تھا، ہماری کرکٹ ٹیم تھی فرینڈز کرکٹ کلب کے نام سے، میں نے بہت کرکٹ کھیلا ہے، آپ کو میرے اسٹائل سے چوکے چھکوں سے پتہ لگ
جائے گا کہ پرانا کھلاڑی ہوں میں. ایک دفعہ میں نے چوکے چھکے مارے نا کہ وہ ویڈیو کسی نے بنا کے ڈال دی, تو اس سے آپ کو بلہ پکڑنے کے انداز سے لگے گا کہ یہ کھیلتے رہے ہیں. فٹ بال بھی کھیلا ہے میں نے بہت, ہاکی بھی کھیلی ہے, ہاکی بہت زیادہ نہیں کھیلا. اچھا یہ سارے جو گیم ہے نا یہ مذکر ہے اردو میں. گیم کھیلا جاتا ہے, کرکٹ کھیلا جاتا ہے, ہاکی کھیلا جاتا ہے, فٹ بال کھیلا جاتا ہے. پنجاب میں نا بہت سارے مذکر الفاظ کو مؤنث بنانے کا بنایا ہے. اب چونکہ پنجاب کی آبادی زیادہ ہے تو اردو کے بہت سے مذکر الفاظ پنجاب والوں کی وجہ سے وہ مؤنث ہو گئے ہیں. ورنہ اصل میں ہمیں یاد ہے بچپن میں جو انڈیا کی اردو تھی جو ہمارے اب کراچی میں رائج تھی, اس میں سارے گیم مذکر تھے, کرکٹ کھیلا جاتا تھا. لیکن اب پنجاب کی آبادی زیادہ ہے تو بہت ساری اردو میں بہت سارے الفاظ پنجابی سے آ گئے ہیں. تو ٹھیک ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے, اب وہ مؤنث بن جائے تو گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے. میرا مقصد بتانے کا یہ کہ ہو سکتا ہے میرے لب و لہجے سے کوئی کہے مفتی صاحب کو اردو نہیں آتی, یہ کہہ رہے ہیں گیم کھیلا, کرکٹ کھیلا. ابے کرکٹ تو کھیلی ہوتا ہے, تو بھائی اصل میں کھیلا ہوتا تھا اب کھیلی ہو گئی ہے. میل جمع ہوا ہوتا ہے اب جمی بھی ہو گئی, میل جمی بھی ہے, حالانکہ میل مذکر لفظ ہے. اچھا ہو بعض لوگ ڈکشنری میں دیکھ کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ ڈکشنری میں لکھا ہے کہ میل جمی بھی مؤنث لفظ ہے. بھائی ڈکشنری بھی پنجاب میں لکھی گئی ہے, سمجھ رہے ہو. پنجاب والوں نے اردو پہ زیادہ کام کیا ہے بنسبت اردو اسپیکنگ کے. اردو کے بڑے بڑے شاعر پنجاب میں گزرے ہیں, علامہ اقبال تو پنجابی تھے, تو اردو پہ سب سے زیادہ محنت پنجابیوں نے کی ہے اور مہارت بھی حاصل کی. لیکن کچھ چیزیں ان کی اپنی زبان کی اردو میں شامل ہو گئی, تو جو اردو میں مذکر تھی وہ مؤنث بن گئی. سمجھ رہے ہو, ورنہ اصل میں یہ سارے الفاظ مذکر ہیں اردو میں. تو میں نے یہ سارے گیم کھیلے ہیں, بیڈمنٹن بھی کھیلا ہے, ٹیبل ٹینس بھی بہت کھیلا ہے. ابھی ایک دو میرے ٹیبل ٹینس کے آئے ہیں نا, تو اس میں آپ کو لگے گا اندازہ کہ بالکل فارغ نہیں ہو ٹیبل ٹینس میں. تو بیڈمنٹن بھی کھیلا ہے, ٹیبل ٹینس بھی. ہم نے بچپن کو اللہ کا شکر ہے طبیعت سے انجوائے کیا. دوسری بات یہ کہ اپنے بچوں کو شہزادہ نہ بناؤ. میں نے اپنے بچوں کے بارے میں کمیٹی والوں سے کہا ہوا ہے کوئی شرارت کریں کچھ بھی کریں آپ کو پورا حق حاصل ہے ان کو ڈانٹنے کا, تنبیہ کرنے کا. یہ کہہ کے نہیں چھوڑنا کہ مفتی صاحب کے بچے ہیں, کیونکہ یہ پروٹوکول بچوں کو بچپن میں مل گیا تو سمجھو وہ فرعون پیدا بنیں گے. اب وہ انسان کے بچے بولو نہیں بنے. بالکل وہی بیہیویئر ہونا چاہیے جو سب بچوں کے ساتھ. ہم نے اپنے بڑوں کو دیکھا ہے, اپنے استاذوں کو, جامع الرشید کے جو محتمم ہیں کتنے بڑے استاذ ہیں, بچے لائن میں لگے ہوتے ہیں نا کھانے کے لیے, ان کے بچے بھی لائن میں لگے ہوتے ہیں. ایسا کبھی نہیں ہوا کہ ان کا بچہ وہاں سے نکل کے آیا ہو کہ میں چونکہ اتنے بڑے بزرگ کا بچہ ہوں مجھے پہلے کھانا. نہ انہوں نے کہا اگر کسی نے ہمارے بچوں کو ایسا پروٹوکول دیا تو میں نہیں چھوڑوں گا اس کو. بالکل جیسے سب بچے ویسے ہی وہ, کیونکہ بچوں کو بچپن میں اگر اضافی عزت ملنا شروع ہو جائے, عزت تو ملنی چاہیے, اضافی ایکسٹرا کچھ ملنا شروع ہو جائے تو وہ بگڑ جاتے ہیں, وہ انسان کے بچے نہیں بنتے. بڑے لوگوں کے بچے اکثر فرعون بنتے کہ نہیں بنتے. آپ نے دیکھا ہوگا مشہور لوگوں کے بچے کام کے نہیں ہوتے اکثر. وجہ اس کی ہے کہ مشہور لوگوں نے بچپن سے ہی ان کو پروٹوکول دلوایا ہوتا ہے کہ میرے بچے ہیں ذرا خیال کرنا. ہم نے کبھی بھی نہیں کہا, ہم نے کہا ہمارے بچے ہیں, ہم نے کہا ہمارے بچے ہیں اس قوم کے بچوں کی طرح ہیں, ادھر ہی بیٹھیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا میرے بچے بیان میں کہاں بیٹھے ہوئے ہیں, حالانکہ بیٹھے ہوتے ہیں بیان میں. ان کو میں نے میڈیا پہ آنے سے منع کیا ہے, کسی کی تصویریں نہیں آئیں گی, میرے ساتھ سیلفیاں نہیں آئیں گی کہ مفتی صاحب کے بچے ہیں. ابھی اجتماع میں گئے کوئی الگ سے نہیں, سارے جہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہیں بیٹھو جا کے, الگ سے کسی کو شو نہیں کرنا مفتی صاحب کے بچے ہیں تو پروٹوکول. لیکن لوگ خراب کر رہے ہوتے ہیں بچوں کو. بعض لوگ نے اپنے ساتھ سیلفیاں, مفتی صاحب کے بچے ہیں دیکھو سیلفیاں. بھائی تو بچہ خراب ہوگا اس سے. جب اس کو بچپن میں شہرت ہو جائے گی اس کی, اس کو یہ احساس ہوگا میں تو کسی مشہور آدمی کا بیٹا ہوں, تو بچے اس سے صحیح ہوں گے یا خراب ہوں گے, بگڑ جائیں گے. تو مجھے لوگوں سے بڑا ڈر ہے, تو میں نہیں بنانے دیتا ان بچوں کو. تو بچوں کی تربیت میں اس چیز کا بڑا خیال کرنا چاہیے. اپنے بچوں کو بے عزتی بھی نہ کریں, ایسا نہ کہ ان کو رسوا کرنا شروع کر دیں, لیکن کوئی حد سے زیادہ ان کو پروٹوکول اگر آپ نے دیا تو وہ ان کی تربیت کی عمر ہوتی ہے, تو تربیت کی عمر میں وہ بگڑنا شروع ہو جائیں گے, اور پھر جب بگڑے تو پھر کنٹرول سے باہر. اس لیے موتی صاحب اگر ایک شخص حرام کماتا ہے تو کیا اس کی نماز اور عبادت قبول ہوگی؟ دیکھو نماز فرض ادا ہو جائے گی, فرض ادا ہو جائیں گے اس کے, لیکن یہ کہ اس کو ثواب میں بے برکتی ہوگی. حدیث میں جو آتا ہے نا 40 دن حرام کھانے والے کی نماز قبول نہیں ہوتی, تو قبول نہ ہونے کا مطلب یہی ہے اس کو پورا ثواب نہیں ملتا. لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ حرام کھایا تو نماز بھی چھوڑ دے, نماز تو پڑھنی ہی پڑے گی اس کو. دبئی سے عبدالرحمان صاحب پوچھ رہے ہیں کہ ہمارے ادھر وہ ہو گیا بھائی آخری سوال, پانی پر دم کرنا کیسا ہے جو حدیث میں آتا ہے کھانے پینے والی چیزوں پر پھونک نہ مارے. مجھے ہمیشہ سے اشکال رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے پینے کی چیزوں پر پھونک مارنے سے منع کیا ہے, اس لیے میں تو اس کا قائل نہیں ہوں کہ کھانے یا پینے کی چیزوں پر پھونک مار کے اس کو پیا جائے. لیکن جو لوگ اس کے قائل ہیں وہ کہتے ہیں بھائی رقیہ ہے, رقیہ کے لیے دلیل کی ضرورت نہیں ہے, رقیہ کہتے ہیں دم کرنا, تو علاج کے لیے قرآن و سنت سے دلیل کی ضرورت نہیں ہے. تو اس لیے وہ کہتے ہیں اگر کوئی دم کر کے پی رہا ہے یا مار رہا ہے تو ناجائز نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہر ایک کی اپنی رائے ہوتی ہے, لیکن میں اس کا قائل ہوں کہ بھائی جو سنت سے جتنا ثابت ہے اس پر اکتفا کیا جائے. وہ کیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں پہ پھونک مارتے تھے سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کے, اور پھر اپنے ہاتھوں کو جسم پہ پھیر لیا کرتے تھے. تو سنت طریقہ یہ ہے کہ آپ جب بھی کوئی رقیہ کرنا ہو, کوئی اپنے آپ کو شیاطین سے حفاظت کے لیے, نظر سے حفاظت کے لیے آیت الکرسی پڑھیں, سورہ فلق پڑھیں, سورہ ناس پڑھیں, اپنے ہاتھوں پہ پھونک ماریں اور ہاتھ کو پوری باڈی پہ پھیریں. بچوں کو کرنا ہے تو بچوں پہ ڈائریکٹ پھونک مار دیں. تو پانی دم کر کے پلانے سے زیادہ بہتر یہ عمل ہے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک.